तालिक रिपोर्ट में पाकिस्तान दुनिया के निचले तरीन ममालिक में बदस्तूर मौजूद है। हम ये उलमाए किराम फैमिली पार्क को फिलफोल बंद करने का मुतालबा करते कि नहीं? तो पाकिस्तान से जितनी भी आवाज़ें उठती हैं मुआशरे के मसाइल को लेकर, जिसमें ये कहा जाता है कि भारत हमारे ख़िलाफ़ अग्रेशन कर रहा है और उसको हमें ज़मीन बोस करना पड़ेगा फिर हम आगे बढ़ेंगे। फिर ये कहा जाता है कि हमारे मुल्क में जो बैरूनी एजेंट बैठे हुए हैं जब तक इनको कत्ल नहीं करेंगे तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। फिर ये कहा जाता है कि एक सियासी पार्टी जो कि फितना बन चुकी है, जिसकी सारी लीडरशिप को जब तक हम सूली पे नहीं लटकाते, जो कि पहले नून लीग थी या PTI है, तो तब तक ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जब तक दुनिया भर में सहूनी ताकतें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करने से बाज नहीं आती, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। और इस तरह के जितने भी जिब्रिश आर्ग्यूमेंट्स हैं ना, ये सारे कौन बोल रहा होता है? मर्द बोल रहे होते हैं। उसकी वजह है कि ख़वातीन का तो नैरेटिव और उनकी आवाज़ और उनका सोचने का अंदाज़ तो मेन स्ट्रीम का हिस्सा होता ही नहीं है इस मुल्क में। फिर जो आप सब में से ये गिला करता था कि मईशत के मैदान में, इकॉनमी के मैदान में, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी इनोवेशन के मैदान में, या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट के मैदान में पाकिस्तान कभी फ़र्स्ट नहीं आया, तो आज आपके लिए एक अच्छी खबर ये है कि फ़ाइनली हम फ़र्स्ट आ गए हैं, लेकिन नीचे से। ठीक है, और किस चीज़ में फ़र्स्ट आए हैं? ख़वातीन को उनकी औकात दिखाने की रैंकिंग के लिहाज से। दिस इज़ एन एंडेवर दैट वी पैशनेटली परसूड सिंस द इंसेप्शन ऑफ दिस कंट्री। पहले रोज़ से हमने अनथक दिन रात मेहनत के बाद इसमें तरक्की की है और हमारी मेहनत रंग लाई है। और फाइनली जो हमारा क्रूसेड था ना, औरतों के ख़िलाफ़ जो जहाद था हमारा, वो मुकम्मल हो चुका है। और ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की अगर मैं बात करूं तो हर साल एक रिपोर्ट आती है, वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम इसको असिस्ट करता है शाया करने में, जिसमें बहुत से इंडिकेटर देखे जाते हैं। फॉर इंस्टेंस वेज इक्वालिटी, यानी कि अगर औरत और मर्द एक जितना काम कर रहे हैं तो मर्द को कितने ज़्यादा पैसे, औरत को कितने कम पैसे मिल रहे हैं। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, यानी कि कितनी औरतों को घर में ऑनर के नाम पे बांधा हुआ है कि तुम कैटल हो, तुम भेड़ बकरियां हो, इसीलिए अगर तुम एक भेड़ और बकरी अगर बाहर निकल के चली गई तो हर कोई तो फिर फार्मर को गाली देगा। हर कोई ये कहेगा कि ये किस किस्म का जो है वो फार्म का मालिक है जिससे अपनी बकरियां ही संभाली नहीं जा रही। तो वो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन इसमें आती है, इनकम लेवल आता है, लीडरशिप रोल आता है कि कितनी ख़वातीन पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग की पोजीशन में है। वैसे तो पाकिस्तान में मर्द भी पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि ताकत ही सियासतदानों के पास नहीं है, लेकिन फिर भी चलें, वो भी आप देख लें कितनी है इसमें। एक्सेस टू एजुकेशन, लिटरेसी रेट, ये सारे फैक्टर्स को वो स्टडी करते हैं और फिर एक रैंकिंग बनाते हैं कि कौन सा मुल्क सबसे बेहतरीन है ख़वातीन के रहने के लिए और कौन सा सबसे बदतरीन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2025 की ग्लोबल जेंडर गैप की इंडेक्स की जो रिपोर्ट है उसमें 148 ममालिक का एनालिसिस हुआ और हम उसमें पूरे नंबर लेने में कामयाब हो गए। तालियां मुबारक हो मेरे पाकिस्तानियों। 148 में से 148 पे आए हैं। पिछले साल अगर देखा जाए तो एक मुल्क हमसे ज़्यादा मेहनत कर गया जिसकी हमें शर्मिंदगी थी, वो था सूडान। ठीक है, लेकिन इस साल हमने मेक श्योर किया कि सूडान आपकी ऐसी की तैसी, वी विल डू बेटर देन यू। तो आज हमने उसको भी शिकस्त फाश दे दी है और आज हम आ गए हैं फर्स्ट, औरतों को नीचा दिखाने के हवाले से। और सिर्फ अगर मैं स्टैटिस्टिक्स की बात करूं, पिछले साल 57 स्कोर था इंडेक्स का, इस साल 56.7 है, पहले से भी नीचे आ गया। सही है। और मैं जेंडर वायलेंस पे बहुत बात कर चुका हूं। ठीक है, ये वो टॉपिक है जो मेरे दिल के बहुत करीब है, जिसने मेरे माइंड को शेप किया। इस मुआशरे में जो चीज़ें हो रही थी उनको जब देखा मैंने और मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, तो जो इनिशियल वीडियोज़ हैं मेरी सारी, उनमें से मेजॉरिटी आपको इस इशू के ऊपर मिलेंगी। उस पे तो हमने बहुत बात कर ली, लेकिन उसके अलावा जो इस मुआशरे में ख़वातीन की पार्टिसिपेशन के हवाले से बात होती है उसको अगर हम डिस्कस करें तो वैसे तो सिर्फ 23% ख़वातीन वर्कफोर्स का हिस्सा हैं, 23%, बाकी सब को हमने सब्जुकेट और डोमेस्टिकेट किया हुआ है। 76% ख़वातीन जो कि खेतों में काम करती हैं, पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी प्रपोर्शन एग्रीकल्चरल सेक्टर में काम कर रही है। उसमें से 76% जो ख़वातीन हैं जो खेतों में काम करती हैं, ये वो सेक्टर है जिसको कहा जाता है कि ये बैकबोन है पाकिस्तान की मईशत की। इसके बगैर इकॉनमी चल नहीं सकती। हमारा नहरी निज़ाम ये, तो हमारे फार्म ये, तो हमारी ज़रात ये।
اس میں 76% خواتین وداؤٹ پے کام کرتی ہیں, تنخواہ ہی نہیں ملتی, یا ان کو ہیلپر کہا جاتا ہے یا ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کے امپلائی یا امپلائر کی طرف سے جو ریلیشن ہے اس میں سے کون سے رائٹس ان کو ملنے ہیں. کوئی کانٹریکٹ نہیں ہوتا, انفارملی ہائر کر کے اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں. کپاس کے کھیتوں میں میں نے اپنی آنکھوں سے عورتوں کو 40-45 ڈگری سینٹی گریڈ کی جلتی ہوئی تپتی ہوئی دھوپ میں کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, کیونکہ کپاس چننا اس کے لیے خواتین کو پریفر کیا جاتا ہے. یہ شاید آپ میں سے بہت لوگوں کو نہ پتہ ہو, لیکن اتنی بڑی ہماری جو ایکسپورٹ ہے, اتنی بڑی جو ہماری انڈسٹری ہے ٹیکسٹائل کی, اس کی ریڑھ کی ہڈی کون ہے؟ عورت کی لیبر. اور اس عورت کو کیا مل رہا ہے؟ 76% کو تو پیسے ہی نہیں دیتے آپ. یہ ہے انصاف ہمارا, ٹھیک ہے. اور اس ملک میں آپ اینٹ اٹھاؤ نا تو نیچے سے ایک پیٹری آگ نکل آئے گا جو کہے گا کہ میری آنر اور میری چھاتی اور میں یہ اور میں وہ. یہاں آپ کو ٹرائبل کلچر ملیں گے, یہاں آپ کو آنر کلچرز ملیں گے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا کہ میری بہن نے سوشل میڈیا پہ اکاؤنٹ بنایا, یا مجھ سے برداشت نہیں ہوا کہ میری ماں پاک میں چلی گئی, یا مجھ سے برداشت نہیں ہوا کہ کسی نے اپنی پسند کی شادی کر لی اس لیے میں نے گلا کاٹ دیا. آئی ایم ٹوٹلی سیٹسفائیڈ. اس طرح کے سینکڑوں انٹرویوز ہر مہینے پاکستان میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے, اور اس کے نیچے لاکھوں کامنٹس پاکستانی مردوں کے ملیں گے, ماشاءاللہ برادر کمال کرتا ہے. ابھی ثنا یوسف کا جو حشر ہوا بہت سیلیبریٹ کر رہے تھے, میں نے بتایا آپ کو. تو یہ وہ معاشرہ ہے جو کہ جنگوں پہ چلا جائے گا, ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ دے گا, خون بہا دے گا, لیکن اتنی اس میں طاقت نہیں ہے کہ اپنی عورت کو ایمانسپیٹ یا امپاور کرنے کی پوٹینشیل رکھے. وہ نہیں کر سکتے. وہ کرنے سے پہلے پینٹ گیلی ہو جاتی ہے آپ کی. صحیح ہے, ٹاکنگ ٹو پاکستانی مین رائٹ ناؤ, بیکاز یہ کسی اور نے نہیں کیا, یہ پاکستانی مردوں نے کیا خواتین کا یہ حشر. اس کے علاوہ سوڈان کو ہرانے کے بعد اگر میں دوسرے فیکٹس کی بات کروں تو جہاں پر پاکستان کے اندر بہت سے اسٹگماز اور بھی ہیں, لیکن ایک خواتین کی جو موبلٹی ہے وہ اتنی کنسٹرینڈ ہے کہ کس نے باہر جا کے تعلیم حاصل کرنی ہے, کس نے باہر جا کے نوکری کرنی ہے, کس نے باہر جا کے کوئی اسکل سیکھنا ہے, اس کو تو کہا ہی یہ گیا ہے کہ تو یا گھر میں رہے گی یا قبر میں ہوگی, اس کے علاوہ تیسری جگہ نہیں ہے تیرے لیے کوئی. ابھی ریسنٹلی آپ کو مثال دیتا ہوں, 2022 کی ویسے تو خبر ہے, لیکن دوبارہ اس پہ پاکستانی کلیرکس جو ہیں وہ چھاتی پیٹ رہے تھے بنو کے اندر. بنو جو کہ پختونخوا کا حصہ بن چکا ہے. تو کیا ہوا جی, 2022 میں ایک جنا فیملی پارک کے نام سے ایک پارک بنتا ہے وہاں پہ, جس میں وومن اونلی, یا عورتیں یا بچے جا سکتے ہیں, مرد نہیں جا سکتے. اس پارک کے بننے کے بعد پروٹیسٹ شروع ہو گئے, یہ سارے باہر آ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہمارے کلچر میں اگر فحاشی پھیلانے کی کوشش کی کہ عورتیں پارک میں واک کر رہی ہیں اپنی فٹنس ٹھیک کرنے کے لیے, ہم یہ علماء کرام فیملی پارک کو فی الفور بند کرنے کا مطالبہ کرتے کہ نہیں؟ ہاؤ ڈیئر یو میک دم فزیکلی فٹ. دیٹ از اونلی دا رائٹ آف اے مین, بیکاز وی ہیو دا رائٹ سیٹ آف سیکشول آرگنز. تو ہمارا رائٹ ہے صرف کہ ہم پارکوں میں پھریں, باہر پھریں, کہیں پان تھوکیں, کسی کے اوپر نمبر پھینکیں, کسی کو آواز ماریں, کسی کو ہاتھ ماریں, کسی کو اٹھا کے لے آئیں, کسی کے خلاف جبر کریں. یہ تو ہمارا رائٹ ہے. آپ کہاں سے باہر آ گئیں؟ تو اس بات پہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا. 2023 میں یہ پارک بند کرا دیا. ابھی دوبارہ اس پارک کو کھولنے کے بارے میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ ابھی ادھر بیٹھ کے ایک سیمیناری کے اندر بیٹھ کے اعلان کر رہے تھے کہ ہم سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ اگر ایک بھی عورت باہر آئی تو ہم جانے دے دیں گے, سر کٹوا دیں گے. اسی بات پہ سر کٹوا سکتے ہو صرف, اور تم سے کچھ نہیں ہو سکتا, بیکاز یو کین اونلی انفورس یور ول آن دا ولنریبل سیکشن آف دا سوسائٹی. اتنا ہی لڑنے کا شوق ہے تو بارڈر کراس کرنا چاہیے تھا نا. ابھی جو جنگ ہوئی ہے اس میں پیدل جاتے وہاں پہ دیکھتے کس کو پارک کے اندر بٹھانا ہے, کس کو باہر. یا جب فلائٹیں لے کے اترتے ہو باہر یو کے میں, امریکہ میں, یورپ میں, تو وہاں جا کے کسی عورت کو پارک سے اٹھا کے گھر چھوڑ کے آؤ اور اسے کہو کہ باہر نکل کے دکھاؤ ذرا مجھے, تب پتہ چلے تم کتنے مرد ہو. وہاں انسان بن جائیں گے, ٹھیک ہے. وہاں لینڈ ہوتے ساتھ ہی سارا جانور پن اندر کا گھر چھوڑیں گے, ٹھیک ہے, اور اس کو جسٹیفائی کریں گے جعلی نیریٹیوز کے تحت. کہیں بھی آپ کو ریلیجن میں بھی جو 1% اس کی تعویل نہیں ملے گی وہ کرتے ہوئے پاکستانی مرد آپ کو دکھائی دیں گے. کس نے آپ کو یہ بولا ہے کہ لٹریٹ نہیں ہو سکتی خاتون, تعلیم حاصل نہیں کر سکتی, چل نہیں سکتی سڑک کے اوپر؟
لیکن یہ سارا کیا ہے؟ یہ ٹاکسک کلچر کا رزلٹ ہے صرف.